अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, एक जहाज सुनसान सहरा से गुजर रहा था। इसमें बैठे 5 लोग अपनी जिंदगी का एक हसीन और यादगार सफर तय कर रहे थे। जमीन पर मौजूद जंगल की जिंदगी और वीरान रेगिस्तान के दिलचस्प नज़ारे आसमान से देखना वाकई उनके लिए हसीन तरीन लम्हात बनते जा रहे थे, मगर जल्दी उनके ये हसीन लम्हात बदतरीन लम्हात में बदल गए। जहाज में अचानक खराबी पैदा हुई और पायलट को सुनसान और वीरान सहरा में जहाज को क्रैश लैंडिंग करवाना पड़ी। इसके बाद इन 5 लोगों के साथ क्या हुआ, कैसे शिकारी जानवरों के सहरा में उन्होंने अपना वक्त गुजारा और कैसे ये मौत के मुंह से वापस आए, ये सब कुछ आप जानने वाले हैं आज की इस वीडियो में। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें। दोस्तों, साउथ अफ्रीका में एक सुनसान सहरा मौजूद है जिससे कलाहारी डेजर्ट के नाम से जाना जाता है। ये सहरा तकरीबन 9 लाख स्क्वायर किलोमीटर के एरिया पर फैला एक खतरनाक सहरा है, जबकि ये दुनिया का छठा बड़ा सहरा होने का एजाज भी रखता है। इस सहरा में तकरीबन 320 मुख्तलिफ किस्म की वाइल्ड लाइफ आबाद है। इनमें कुछ शिकारी जानवर भी मौजूद हैं, जिनमें शेर, चीता, जंगली कुत्ते और अफ्रीकन हाथी जैसे जानवर शामिल हैं। याद रहे कि ये शिकारी जानवर अपने इलाके में किसी भी इंसान की मौजूदगी हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करते। ये सहरा इतना बड़ा है कि इससे साउथ अफ्रीका के 3 बड़े मुल्क कवर करते हैं, जिनमें बोट्सवाना, नामीबिया और साउथ अफ्रीका शामिल है। बोट्सवाना के पास कलाहारी सहरा का एक बहुत बड़ा हिस्सा मौजूद है। आपको बताते चलें कि बोट्सवाना की दारुल हुकूमत गैबरोने में एक कंपनी की डायरेक्टर, जिनका नाम कार्ल डू प्लेसिस था, उन्होंने एक प्राइवेट जहाज बुक किया। वो अपने दोस्तों को कलाहारी डेजर्ट के दिलचस्प नज़ारों से लुत्फानंदोज करवाते हुए 600 किलोमीटर की दूरी पर वाक़या माउन नामी एक गांव में लेकर जाना चाहते थे। उनकी इस ट्रिप का मकसद एडवेंचर के साथ साथ बिजनेस मामलात पर भी डिस्कशन करना था। इस दिलचस्प सफर में उनके दोस्त माइक निकोलेक और उनकी बीवी लिनेट निकोलेक के साथ साथ नेब ग्रोरेक और एक पायलट कोस्टा मार्कोंडेनाटस भी थे। ये 5 लोग जिस जहाज में सफर करने वाले थे उसका मॉडल सेसना 414 था। ये 5 दोस्त अपने सफर के लिए काफी पुरजोश होकर जहाज में सवार हुए और कुछ ही देर बाद जहाज ने टेक ऑफ कर दिया। जहाज कलाहारी डेजर्ट के ऊपर से होता हुआ अपनी मंजिल माउंट गांव की जानिब गामजन था। ये सफर तकरीबन 2 घंटे का था, मगर 1 घंटा गुजरने के बाद लेनेट निकोलेट की नजर जहाज के पर पड़ी, जहां से ऑयल लीक हो रहा था। पहले तो उसने इसे इग्नोर कर दिया, मगर जब उसकी नजर दोबारा उस पर पड़ी तो उसने घबराते हुए ये बात अपने शौहर माइक निकोलेक से शेयर कर दी। जब जहाज के पायलट कोस्टा को इस बात से आगाह किया गया तो पायलट ने जहाज का वो इंजन बंद कर दिया जहां से ऑयल लीक हो रहा था। पायलट ने एक इंजन बंद करने पर कुछ ज्यादा सीरियस नहीं लिया, क्योंकि अभी भी जहाज का एक इंजन चल रहा था। आपको बताते चलें कि अफ्रीकन सहरा में गर्मी काफी शदीद होती है, जिस वजह से वहाँ की हवा खुश्क और पतली होती है। इसलिए सहरा के ऊपर से गुजरते वक्त सेसना 414 को अपना बैलेंस बरकरार रखने के लिए दोनों इंजन को ऑन रखने की अशद जरूरत थी, क्योंकि एक इंजन बंद हो चुका था। इसलिए अब जहाज ऊंचाई पर जाने की बजाय नीचे की जानिब आता जा रहा था। इस सूरत हाल को देखते हुए पायलट ने परेशानी में गैबरोने कंट्रोल टावर से राब्ता करने की कोशिश की, मगर पायलट की किस्मत ने उसका साथ न दिया और कलाहारी डेजर्ट के बीचों बीच रेडियो ने भी काम करना छोड़ दिया। अब जहाज में मौजूद 5 लोगों की जिंदगी बचाने का सिर्फ एक ही ऑप्शन बचा था कि जहाज को खुद ही किसी सीधी जगह पर लैंड करवा लिया जाए। पायलट ने जब नीचे की जानिब देखा तो उसे झाड़ियों और चट्टानों के सिवा कुछ नजर न आया। कोस्टा पायलट किसी भी सूरत अपने दोस्तों को खोना नहीं चाहता था, लिहाजा पायलट ने अपने दोस्तों को ब्रेस पोजीशन में बैठने को कहा और फिर जहाज को कलाहारी डेजर्ट में झाड़ियों के दरमियान ही क्रैश लैंड करवा दिया। क्रैश लैंडिंग के बाद जब सब दोस्तों को कुछ होश आया तो उनके आसपास सिर्फ आग और धुआं ही धुआं था। लेनेट निकोलेट का हाथ बुरी तरह से जल चुका था, जबकि नेब ग्रोरेक को सांस लेने में काफी दुश्वारी हो रही थी। इसके अलावा बाकी 3 दोस्त भी काफी हद तक जलकर जख्मी हो चुके थे। इन 5 ने एक दूसरे की मदद से खुद को जहाज से बाहर निकाला और दरख्त के साथ टेक लगाए सुख का सांस लेने लगे। अभी उन्होंने सांस ही भरा था कि जहाज से लीक होने वाले फ्यूल ने आग पकड़ ली और एक धमाके से पूरा जहाज जलकर तबाह हो गया। यहाँ आपको बताते चलें कि ज्यादातर जहाजों में एक इमरजेंसी ट्रांसपोंडर होता है, जो जहाज का रेडियो खराब होने की सूरत में जहाज की लोकेशन खुद ब खुद ही कंट्रोल टावर तक पहुँचा देता है। जब कोस्टा पायलट ने अपने दोस्तों को ये बताया कि जहाज में इमरजेंसी ट्रांसपोंडर मौजूद ही नहीं है तो ये सुनकर सबके रोंगटे खड़े हो गए।
کیونکہ اب مطلب صاف تھا کہ اتنے بڑے اور جنگلی جانوروں سے بھرے کالہاری ڈیزرٹ میں یہ 5 لوگ گم ہو چکے ہیں، جن کا رابطہ اب باہر کی دنیا سے بالکل ختم ہو چکا ہے۔ کالہاری ڈیزرٹ میں یہ 5 دوست اب ایک ویران حصے میں پھنسے ہوئے تھے، جہاں نہ تو ان کے پاس پینے کے لیے کچھ تھا اور نہ ہی کھانے کو، چونکہ 2 دوست بری طرح سے جل بھی چکے تھے، اسی لیے ان کا جلد از جلد ہسپتال پہنچنا بھی نہایت ضروری تھا۔ اب یہ سب صرف اسی امید پر درخت کے ساتھ ٹیک لگائے بیٹھے تھے کہ جلدی کوئی ریسکیو ٹیم ان تک پہنچے گی اور انہیں اس ویران صحرا سے نکال کر باہر لے جائے گی، لیکن حقیقت میں ریسکیو ٹیم بھی تب ان تک پہنچی جب ان کو معلوم ہوتا کہ یہ لوگ کالہاری ڈیزرٹ میں پھنسے ہوئے ہیں، اور بغیر لوکیشن معلوم کیے ریسکیو ٹیم ان کو ڈھونڈنا شروع بھی کرتی تو ان تک پہنچتے پہنچتے کئی ہفتے لگ جاتے۔ درخت کے ساتھ ٹیک لگائے بیٹھے یوں ہی دن گزر گیا اور رات ہونے لگی۔ ان لوگوں نے رات گزارنے کے لیے کچھ لکڑیاں جمع کی اور آگ لگا کر بیٹھ گئے۔ ساری رات انہیں خطرناک شکاری جانوروں کی آوازیں سنائی دیتی نہیں، مگر شاید وہ جلائی جانے والی آگ ہی تھی جس نے انہیں شکاری جانوروں سے بچائے رکھا۔ دوست اب صبح ہو چکی تھی اور ان 5 دوستوں کو کالہاری ڈیزرٹ میں دوسرا دن بھی ہو چکا تھا، مگر اب تک انہیں کوئی بھی تلاش کرنے نہ آیا۔ اب ان 5 کی حالت کافی زیادہ خراب ہو چکی تھی، پیاس سے ان کے گلے خشک ہو چکے تھے اور بھوک نے تو جیسے ان کو مار ہی ڈالا تھا۔ صبح ہوتے ہی انہوں نے جھاڑیوں کے پتوں پر پڑنے والی اوس سے اپنی پیاس بجھانے کی کوشش شروع کر دی۔ ابھی وہ اسی کوشش میں مصروف تھے کہ سورج نکلنے لگا اور پتوں پر پڑی اوس بھی خشک ہو گئی۔ اسی دوران ان کے اوپر سے ایک جہاز گزرنے لگا۔ انہوں نے فوراً آگ جلا کر اور آوازیں دے کر مدد مانگنا شروع کی، مگر جہاز کافی اونچائی پر تھا جس سے ان کی یہ امید بھی ضائع چلی گئی۔ اب وہ سب پریشانی کے عالم میں ایک ساتھ بیٹھے سوچ رہے تھے کہ یا تو اب ہم جلدی بھوک پیاس سے مر جائیں گے یا پھر کسی جنگلی جانور کا شکار بن جائیں گے۔ اسی دوران کمپنی کا ڈائریکٹر کارل اور جہاز کے پائلٹ کوسٹا نے اس خطرناک اور تپتی دھوپ والے صحرا میں مدد ڈھونڈنے کا فیصلہ کیا، کیونکہ اب ان کے پاس خود ہی مدد ڈھونڈنے کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں بچا تھا۔ لہذا کارل اور کوسٹا اپنی زخمی دوستوں کو وہیں چھوڑ کر مدد کی تلاش میں نکل پڑے۔ اب تک دوسرا دن بھی ڈھلنے والا تھا اور مائک کی حالت بھی پورے دن کی شدید گرمی کے باعث پہلے سے زیادہ بگڑ چکی تھی، جبکہ دوسری طرف کوسٹا اور کارل کو بھی گرم صحرا اور جنگلی جانوروں کے بیچوں بیچ پورا دن چل چل کر کسی انسانی مدد کی تلاش نہ مل سکی تھی۔ دوسرا دن بھی ختم ہوا اور رات ہونے لگی۔ رات کو اچانک بارش ہونے لگی، مگر یہ بارش بھی چند لمحوں کے لیے ہی ہوئی اور پھر رک گئی، جس وجہ سے ان 5 میں سے کوئی بھی اپنی پیاس نہ بجھا سکا۔ پائلٹ کوسٹا اور کارل ابھی تک مدد کی تلاش میں رواں دواں تھے۔ وہ مایوسی کی حالت میں بھوک اور پیاس سے چکراتے ہوئے گھنے جنگل میں چلے جا رہے تھے کہ اچانک انہیں ایک ایسا درخت نظر آیا جس کی سوراخ میں رات ہونے والی بارش کا کچھ پانی جمع تھا۔ یہ پانی بس اتنا تھا کہ ان دونوں نے مشکل سے تھوڑا تھوڑا پی کر خود کو حوصلہ دینے کی کوشش کی۔ اب تک کالہاری ڈیزرٹ میں انہیں 4 دن گزر چکے تھے اور ان 4 دنوں میں سب کے سب ہمت ہار کر موت کے کافی قریب پہنچ چکے تھے۔ کارل اور پائلٹ کوسٹا ابھی تک مسلسل مدد کی تلاش میں چلے جا رہے تھے۔ ان کی قسمت اچھی تھی کہ وہ ابھی تک کسی جنگلی جانور کی خوراک نہیں بنے تھے۔ 5واں دن ڈھلنے والا تھا کہ کارل اور کوسٹا کو دور ایک چھوٹا سا ہٹ بنا دکھائی دیا۔ جب وہ تھوڑا قریب پہنچے تو یہ دیکھ کر ان کی جان میں جان آ گئی کہ وہ واقعی ایک ہٹ تھا اور لگ رہا تھا کہ جیسے اس ہٹ میں کوئی انسان بھی موجود ہو۔ جب وہ اس ہٹ کے اندر گئے تو اندر ایک عورت موجود تھی۔ ان دونوں نے سب سے پہلے پانی مانگ کر اپنی پیاس بجھائی اور ریڈیو کے ذریعے کنٹرول ٹاور رابطہ کر کے اپنی بگڑتی حالت اور موجودہ جگہ کے بارے میں بتانے لگے۔ کنٹرول ٹاور نے ان کو بتایا کہ وہ پہلے بھی کالہاری ڈیزرٹ میں ان کو تلاش کر چکے ہیں، مگر وہ شاید کسی دوسرے حصے میں ان کو ڈھونڈ رہے تھے۔ 6 دن کی صبح جب سب اٹھے تو وہ موت کے منہ تک پہنچ ہی چکے تھے کہ اچانک سے انہیں ہیلی کاپٹرز کی آواز سنائی دینے لگی۔ یہ وہ آواز تھی جس نے انہیں ایک نئی زندگی عطا کی تھی، کیونکہ ریسکیو ٹیم ان کو ڈھونڈنے میں کامیاب ہو چکی تھی۔ ٹیم نے فوراً ان تک پہنچ کر سب سے پہلے تمام لوگوں کو پانی پلایا اور کچھ کھانے کو دیا۔ اس کے بعد انہیں ہسپتال پہنچایا گیا اور جب حالت بہتر ہونے پر ان 5 دوستوں کا انٹرویو لیا گیا تو ان کا کہنا تھا کہ اگر اس دن کارل اور پائلٹ کوسٹا مدد ڈھونڈنے نہ جاتے تو شاید آج ہم اس دنیا میں موجود نہ ہوتے۔ یقیناً آج کی ویڈیو بھی آپ کو پسند آئی ہوگی۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ بنے بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ لیٹسٹ ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو وقت پر ملتی رہے۔ خدا حافظ۔